अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, फुटीवी खबरनामे में आपका खैर मकदम है। मैं हूं मोहम्मद इस्लामुद्दीन मतीन। सबसे पहले नजर डालते हैं हेडलाइंस पर। क्यूमैक्स बिल्डर्स एंड डेवलपर्स आपके लिए लाए हैं 3 and 4 BHK लग्जरी रेजिडेंशियल फ्लैट्स प्राइम लोकेशन पर मॉडर्न एमिनिटीज के साथ। प्लैटिना रेजिडेंशियल कमर्शियल, डॉलर हिल्स, अलकापुर रोड, मूसा एनक्लेव, एसए कॉलोनी, टोली चौकी, एमएसएन डायमंड हिल्स कॉलोनी, टोली चौकी, एजल रेजिडेंसी, एसए कॉलोनी, टोली चौकी, सरीन हाइट्स, गोल्डन सैंड कॉलोनी, टोली चौकी, दारुल अमारन, हैप्पी होम्स कॉलोनी, अलकापुर, दारुल खैर, सूर्यनगर कॉलोनी, टोली चौकी, डिलाइट सूट बिसाइड सना एनक्लेव, टोली चौकी, अकबर एनक्लेव, गोल्डन सैंड कॉलोनी, टोली चौकी। अनकॉम्प्रोमाइज्ड क्वालिटी कंस्ट्रक्शंस, ऑन टाइम डिलीवरी हमारी पहचान है। 35% डाउन पेमेंट, बकाया 12 महीने की आसान अक़सात पे। क्यूमैक्स बिल्डर्स एंड डेवलपर्स, टोली चौकी, हैदराबाद। जौहरी क्राफ्टेड जस्ट फॉर यू, मियार और एतमाद की रिवायत, जेवरात ऐसे कि आपका दिल जीत लें। जौहरी के दिलकश डिजाइन आपको दूसरों से मुनफरिद बनाए। हम हर किस्म की डिजाइन की ज्वेलरी ऑर्डर्स पर भी बनाते हैं। कोई यूं ही नहीं बनता। जौहरी दुनिया भर के 15,000 से ज्यादा के डिजाइन मौजूद है। इतने खूबसूरत डिजाइन की ज्वेलरी कहीं और न मिले। हर 916 हॉलमार्क ज्वेलरी पर नो मेकिंग चार्जेस, लो वेस्टेज के साथ। जौहरी, ऑपोजिट सक्सेस स्कूल, 7 टॉम्स रोड, टोली चौकी, हैदराबाद। अजीज कंस्ट्रक्शन माविन ग्रुप पेश करते हैं 3 और 4 BHK के आला रिहाइश फ्लैट्स हैदराबाद के प्राइम लोकेशंस पर वाक़े, जैसे माविन 1 बंजारा हिल्स रोड नंबर 12, माविन गार्डन टावर, सालारजंग कॉलोनी, टोली चौकी, माविन हाइट्स, मल्लेपल्ली, माविन जमजम लिबर्टी, टोली चौकी, शेखपेट मेन रोड, माविन डिजायर, मुरादनगर, मेहदीपट्टनम, माविन फेमस रेसिडेंसी, 7 टॉम्स रोड, टोली चौकी, माविन पर्ल और माविन एवेन्यू, सूर्यनगर कॉलोनी, टोली चौकी, माविन महाराजा रेसिडेंसी, फतेह दरवाजा, माविन आशियाना, मल्लेपल्ली, माविन क्लासिक, मासब टैंक। बेहतरीन फैसिलिटीज, आला कंस्ट्रक्शन और मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ की ज़ामिन है। अजीज कंस्ट्रक्शन माविन ग्रुप बिसाइड रत्नदीप सुपरमार्केट, शेखपेट रोड, टोली चौकी, हैदराबाद। लोकसभा इंतखाबात का शेड्यूल जारी। तेलंगाना में 13 मई को रायदही, 4 जून को नताइज। ज़ाब्ते अखलाक नाफिज, सोशल मीडिया पर रहेगी गहरी नजर। पार्लियामेंट इंतखाबात में हुकूमत की 100 दिन की कारकर्दगी का रेफरेंडम। हुकूमत गिराने की सोच से पहले ही BRS खाली हो जाएगी। रेवंत रेड्डी की प्रेस कॉन्फ्रेंस। शहरियत तरमीमी कानून पर हुक्म इल्तिवा के लिए सदर मजलिस सुप्रीम कोर्ट से रुजू। कानून दस्तूर के खिलाफ, बैरिस्टर अवैसी की प्रेस कॉन्फ्रेंस। लोकसभा इंतखाबात के लिए मजलिस तैयार। दिल्ली शराब स्कैम मामले में कविता को 7 दिन की ईडी तहवील। BRS पार्टी का रियासतगीर एहतजाज। और केमिकल के इस्तेमाल के जरिए आम पकाने वाले मौजम जाही मार्केट के 2 ताजरीन गिरफ्तार। 3 लाख रुपए के आम जब्त। और अब पेश है खबरें तफसील से। इलेक्शन कमीशन ने लोकसभा इंतखाबात के लिए शेड्यूल जारी कर दिया है। मुल्क भर में 7 मरहलों में रायदही होगी। इलेक्शन कमिश्नर राजीव कुमार ने बताया कि तेलंगाना में चौथे मरहले में 17 नशिस्तों के लिए वोट डाले जाएंगे। तेलंगाना में 2,95,30,838 रजिस्टर्ड वोटर्स हैं। 1,48,42,582 मर्द और 1,46,74,212 खातून वोटर्स हैं। तेलंगाना में 13 मई को वोट डाले जाएंगे। 4 जून को पूरे मुल्क की नशिस्तों के लिए वोटों की गिनती होगी। एलामिया 18 अप्रैल को जारी किया जाएगा। पर्चे नामजदगी की आखिरी तारीख 25 अप्रैल, पर्चों की जांच 26 अप्रैल और दस्तबरदारी 29 अप्रैल मुकर्रर की गई है। इलेक्शन कमिश्नर ने बताया कि मुल्क भर में 10.5 लाख पोलिंग मराकज़ कायम किए जाएंगे। 2,50,00,000 मुलाजमीन इंतखाबी अमल में हिस्सा लेंगे। उन्होंने कहा कि 12 रियासतों में खातून वोटर्स की तादाद मर्द वोटर्स से ज्यादा है। इलेक्शन कमिश्नर ने कहा कि सोशल मीडिया पर नजर रखी जाएगी। झूठी खबरें फैलाने वालों के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। उन्होंने कहा कि इंतखाबात तशद्दुद से पाक होने चाहिए।
राजीव कुमार ने सियासी जमातों से भी अपील की कि वो शफाफ इंतखाबात के लिए ताउन करें, इश्तियाल अंगेजी और शख्सी हमलों से गुरेज करें। इस सिलसिले में उन्होंने बशीर बदर के शेर का हवाला दिया, दुश्मनी जम कर करो मगर ये गुंजाइश रहे, जब दोस्त बनो तो शर्मिंदा न हो। इलेक्शन कमिश्नर ने अवाम से अपील की है कि रायदही के अमल में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लें। So now our request is to all the voters to get inked. Please, the entire team in the ECI is ready to ink the voters. Please join us. I think this is the most awaited press conference in this part of the year. We address you at a precious moment when we as a nation are set to reiterate our pledge to electoral democracy, when Indians will together express their will once again. नए राज्यों को मिला के 3 इसमें नए राज्य भी जुड़ेंगे। 4th फेज में 18 अप्रैल को गजट नोटिफिकेशन होगा और डेट ऑफ पोलिंग वुड बी 13 मई। डेट ऑफ काउंटिंग इन द एंटायर कंट्री वुड बी 4 जून फॉर ऑल बाई इलेक्शंस, फॉर द असेंबली इलेक्शंस, फॉर द पार्लियामेंट्री इलेक्शंस। इसका मैप कुछ इस तरह का दिखाई देगा। इस समय तक हम इसमें तेलंगाना, आंध्रा, Odisha would start, and by that time, other than that, entire South India would be complete, entire Western India would be complete, Northeast would be complete. और 5th phase 26 अप्रैल से शुरू होगी और 20 मई तक चलेगी। 20 मई तक डेट ऑफ पोल होगी, बीच में नॉमिनेशन, स्क्रूटनी और विड्रॉल की डेट्स रहेंगी। काउंटिंग ऑफ कोर्स इज 4 जून। इट विल लुक लाइक दिस, which is in front of you, and phase 5 में 49 constituencies will be going to the poll. Phase 6 में 57 constituencies will go to the poll, starting from the gazette notification on 29th of April and finishing on 25th of May 2024. वजीर आला रेवंत रेड्डी ने फिर एक बार कहा कि अगर हुकूमत को गिराने की सोच या कोशिश करेंगे तो बीआरएस पार्टी खाली हो जाएगी। मीडिया से बात करते हुए उन्होंने कहा कि पार्लियामेंट इंतखाबात के बाद बीजेपी और बीआरएस मिलकर हुकूमत को गिराने की अगर हिकमत अमली तैयार करेंगे, इसका पूरा जवाब दिया जाएगा। रेवंत रेड्डी ने पार्लियामेंट इंतखाबात को 100 दिन हुकूमत का रेफरेंडम करार दिया। अवाम 100 दिनों की हुकूमत को देखकर वोट देंगे। रेवंत रेड्डी ने कहा कि वो हुकूमत चला रहे हैं और अपोजिशन भी अपना काम करे तो बेहतर होगा। अगर हुकूमत गिराने की साजिश करेंगे तो काफ़ी महंगा पड़ेगा। रेवंत रेड्डी ने कहा कि तारीख भी तय कर लें, हुकूमत गिराने की सोच से पहले ही बीआरएस खाली हो जाएगी, क्योंकि बीआरएस अरकान असम्बली खुद हुकूमत को बचाने के लिए आगे आ रहे हैं। रेवंत रेड्डी ने कहा कि वो बदले की सियासत नहीं कर रहे हैं, जो भी बदउनवानियों में मुलव्विस होगा उसके खिलाफ कार्रवाई जरूर होगी। वज़ीर आला रेवंत रेड्डी ने हुकूमत के 100 दिन मुकम्मल होने पर इत्मीनान का इज़हार किया। मीडिया से बात करते हुए उन्होंने कहा कि वो और उनकी काबीना के उज़रा 18 घंटे काम कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि 10 साल से जो तेलंगाना को नुकसान हुआ है, तेलंगाना की तरक्की के लिए वाइब्रेंट तेलंगाना 2050 के एक्शन प्लान पर काम कर रहे हैं। इंतखाबात के बाद इस पर काम किया जाएगा। रेवंत रेड्डी ने शराब स्कैम में कविता की गिरफ्तारी को पॉलिटिकल स्टंट करार दिया है। उन्होंने कहा कि कविता की गिरफ्तारी पर केसीआर खामोश हैं, वालिद होते हुए और पार्टी के सदर होते हुए कोई रद्द-ए-अमल जाहिर नहीं किया है, जबकि मोदी भी मौजूद थे। ये दोनों कविता की गिरफ्तारी से सियासी फायदा उठाना चाहते हैं। रेवंत रेड्डी ने कहा कि कविता की गिरफ्तारी एक टीवी सीरियल से कम नहीं है। रेवंत रेड्डी ने कहा कि कांग्रेस को कमजोर करने की कोशिश है। उन्होंने कहा कि हर जगह ईडी आने के बाद मोदी आते थे, लेकिन तेलंगाना में दोनों एक साथ आ गए। रेवंत रेड्डी ने एक सवाल पर कहा कि सीएए के कांग्रेस खिलाफ है, हम इसके खिलाफ लड़ेंगे। मुल्क को जिस चीज से खतरा है इसके खिलाफ बराबर लड़ेंगे। अमित शाह और मोदी कुछ भी बोलें, तेलंगाना में 4% तहफ़्फ़ुज़ात पर अमलावरी होगी। हमारा लोग कहीं पर भी अलग नजर नहीं आया। हम लोग हमेशा एक ही बात बोलते हैं, आपको क्या चाहिए, आइस और नाइस। आइस का मतलब इनकम टैक्स, सीबीआई, ईडी। नाइस का मतलब नारकोटिक्स, इनकम टैक्स, सीबीआई, ईडी। तो मोदी जी का फ्रंटल ऑर्गेनाइजेशन है ये फ्रंटल ऑर्गेनाइजेशंस को जब जब चुनाव आएंगे तब तब वो फ्रंटल ऑर्गेनाइजेशन को इस्तेमाल करने के लिए कोशिश कर रहे। इससे पहले ईडी पहले आते थे, बाद में मोदी जी।
कल अचानक तेलंगाना में ईडी और मोदी दोनों मिलके एक साथ साथ में आ गए। तो ये केस का मामला तेलंगाना से कोई लेना देना नहीं है, दिल्ली से ये केस जुड़ा हुआ है। केजरीवाल सरकार के खिलाफ केस बना है, वो सिलसिले में बहुत सारे लोग अरेस्ट हो गए, उसमें एक 4-5 लोगों को तेलंगाना से भी उठाए। तो इसमें कांग्रेस का जो अप्रोच है मोदी जी सरकार के खिलाफ, तेलंगाना को वही सोच है। हमारा केंद्र अध्यक्ष या हमारा पार्टी नेता लोग जो बोल रहे हैं वही बात हम मदद दे रहे हैं, इसमें कोई फर्क नहीं है। मगर तेलंगाना में जो नाटक चल रहा है ये नाटकबाज बंद करो बोल के हम कह रहे हैं। सदर मजलिस और रुकने पार्लियामेंट हैदराबाद बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने शहरियत तरमीमी कानून के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में दरख्वास्त दाखिल की है। मीडिया से बात करते हुए बैरिस्टर ओवैसी ने कहा कि लोकसभा इंतखाबात के पेश नज़र मरकजी हुकूमत ने शहरियत तरमीमी कानून पर अमलावरी का फैसला किया है। बैरिस्टर ओवैसी ने बताया कि अब जबकि मोदी हुकूमत ने इस कानून पर अमलावरी के लिए एलामिया जारी कर दिया है, सुप्रीम कोर्ट से फौरी रुजू होना ज़रूरी है। उन्होंने कहा कि अगर हुकूमत मजहब की बुनियाद पर शहरियत देना शुरू करती है तो इससे नुकसान होगा। बैरिस्टर ओवैसी ने बताया कि आसाम में एनआरसी हुआ था जिसमें 19 लाख लोगों के नाम नहीं थे। अगर हुकूमत इन लोगों को शहरियत देती है और मुसलमानों को शहरियत से महरूम करती है तो ये नाइंसाफ़ी होगी। बैरिस्टर ओवैसी ने उम्मीद जाहिर की कि सुप्रीम कोर्ट इस पर गौर करेगा। हुकूमत इस कानून के जरिए मुसलमानों को बेवतन करना चाहती है। बैरिस्टर ओवैसी ने इलेक्टोरल बॉन्ड पर कहा कि इस हम्माम में सभी नंगे हैं। उन्होंने इलेक्टोरल बॉन्ड्स खरीदने वाली कंपनियों पर भी सवाल उठाए हैं। अवाम को यह मालूम होना चाहिए कि आपका पैसा सियासी जमातों को जा रहा है। बैरिस्टर ओवैसी ने सवाल किया कि मुल्क को पैसा नहीं चला रहा है, सियासी जमातें को पैसा मिल रहा है। बैरिस्टर ओवैसी ने बीआरएस की रुकन कौंसिल कविता की गिरफ्तारी को भी गलत करार दिया। कांग्रेस हुकूमत के साथ मिलकर काम करने और सब्ज रंग के सवाल पर बैरिस्टर ओवैसी ने मीडिया को लाजवाब कर दिया। उन्होंने कहा कि तेलंगाना को फासिस्ट ताकतों से बचाने के लिए हमें मिलकर काम करना होगा। बैरिस्टर ओवैसी ने कहा कि मजलिस महाराष्ट्र, बिहार, उत्तर प्रदेश और तेलंगाना से लोकसभा के इंतखाबात लड़ेगी। तो हमने सुप्रीम कोर्ट को पहले ही हमारा केस सुप्रीम कोर्ट में है। उस वक्त गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के काउंसिल ने कहा था कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने अभी रूल्स नहीं बनाए हैं, तो इसलिए अभी उस पर कोई बहस करना बहुत जल्दी होगा। अब जबकि मोदी हुकूमत ने CAA के रूल्स बना दिए हैं तो सुप्रीम कोर्ट जाना एक अर्जेंसी है, वक्त का अहम तकाजा है, क्योंकि अगर ये सरकार सिटीजनशिप देना शुरू कर दे एक अनकॉन्स्टिट्यूशनल लॉ पर जिसको एक रिलीजन के ऊपर बनाया गया है, तो इससे नुकसान हो सकता है। नुकसान ये है कि सुप्रीम कोर्ट मॉनिटर्ड एक NRC आसाम में हुआ जिसमें 19 लाख लोगों के नाम नहीं आए। उसमें से करीब 1 लाख के करीब मुसलमान हैं, बाकी नॉन मुस्लिम्स हैं। अगर आप इस लॉ के उस रूल्स के तहत उन तमाम लोगों को दे देंगे सिटीजनशिप जिनका रिलीजन इस्लाम नहीं है, तो ये बड़ा ही नाइंसाफ़ी होगी उन लोगों के लिए, उन मुसलमानों के लिए जिनका नाम नहीं आया। दूसरा इम्पॉर्टेंट पॉइंट ये है कि सुप्रीम कोर्ट ने 1960s या 70s में एक जजमेंट में कहा था कि अगर कोई एल्योरमेंट आप देते हैं किसी को अपना रिलीजन बदलने के लिए तो वो भी एक क्राइम है। अब ये सरकार ये कह रही है कि अगर आपका रिलीजन इस्लाम है या आप मुसलमान हैं तो आपको सिटीजनशिप नहीं दी जाएगी, अगर आपका रिलीजन इससे हटकर होगा तो हम दे देंगे। तो ये भी एक किस्म का एल्योरमेंट है। इसीलिए हम सुप्रीम कोर्ट के पास गए हैं और सुप्रीम कोर्ट से हमारे फाजिल वकील जनाब निज़ाम पाशा साहब हैं और हमको उम्मीद है कि सुप्रीम कोर्ट इस पर देखेगा। अब देखेंगे सुप्रीम कोर्ट में क्या होता है। जो अपने आप को ख़रीदार के सामने बेच दिए, जो बिक गए, जिन्होंने बड़ी बोली लाकर वो ख़रीद लिया, तो वो उनको फ़ायदा हो रहा है ना भाई। 6000 करोड़ के इलेक्टोरल बॉन्ड्स नरेंद्र मोदी की पार्टी को मिले हैं। 1500 करोड़ के इलेक्टोरल बॉन्ड्स ममता बनर्जी की पार्टी को मिले हैं और 1300 कितने सेकंड नंबर पर BRS को मिले हैं 1300 करोड़, यानी सॉरी कांग्रेस को मिले हैं 1300 करोड़।
پھر 1100 کروڑ BRS کو ملے ہیں، پھر RJD کو 70 کروڑ، AIA DMK سب ہیں، تو اس ہمام میں سب ننگے ہیں. نہیں ملے ہیں نا بھائی. اگر ملے ہوتے تو پھر بی ٹیم کا آپ نے ہم کو تمغہ لگا دیا، ان تمام پارٹیوں نے مل کر ان تمام نے ہم کو بی ٹیم بنا دیا، اور نریندر مودی نے کہا کہ یہ آتنکوادیوں کا ساتھ دیتا ہے. تو میں یہ سوچ رہا ہوں کہ آپ تمام کو ساتھ لے کر، کیونکہ 80% بانڈ حیدرآباد میں بنے، میں یہ سوچ رہا ہوں کہ ایک پلے کارڈ لے کر ان تمام کمپنی سامنے جا کے کھڑے ہو جاؤں، پوچھوں کہ بھائی میں نے کیا جرم کیا تھا، آپ مجھے کیوں نہیں دے رہے ہیں؟ حیدرآباد کا تو میں ہی ہوں، آپ سب کو دے رہے ہیں. تو یہ الیکٹرل بانڈ جو بنایا گیا ہے، اس میں آپ کو الیکٹرل بانڈ تو ایسا نہیں دیتا نا کہ بعض لوگ جو ہے نا کیا بولتے ہیں ہندی کا، پنیوں کا کام کرتے ہیں، صدقہ کرتے ہیں، اردو میں بولتے ہیں. میں میری اماں مر گئی، میرا باپ مر گیا، میرے دادا مر گئے، چلو 100 لوگوں کو کھانا کھلا دو. بھائی یہ لوگ تو فری لنچ نہیں دے رہے نا آپ کو. دہلی شراب پالیسی اسکیم کے سلسلے میں BRS کی رکن کونسل کے کویتا کو 7 دنوں کی انفورسمنٹ ڈائریکٹوریٹ ED کی تحویل میں دیا گیا ہے. جمعہ کو ڈرامائی انداز میں ED نے کویتا کو تحویل میں لیا تھا. KTR بھی ED کے عہدیداروں کے ساتھ بحث و تکرار کرتے دیکھے گئے تھے. رات ہی کویتا کو دہلی لے جایا گیا. ہفتے کی صبح انہیں دہلی کے روز ایونیو عدالت میں پیش کیا گیا. کویتا نے اس موقع پر میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ ان کے خلاف غیر قانونی سمن جاری کیا گیا اور ان کی گرفتاری بھی غیر قانونی ہے. کویتا کو معزز جج کی طرف سے 7 دنوں کے لیے ED کی تحویل میں دے دیا گیا. BRS پارٹی کی رکن کونسل کے کویتا کی جمعہ کی رات انفورسمنٹ ڈائریکٹوریٹ کی جانب سے گرفتاری کے خلاف BRS پارٹی نے ریاست گیر احتجاج کیا. ریاست کی مختلف اضلاع میں BRS قائدین اور کارکنوں نے سڑکوں پر دھرنا دیا. اس موقع پر BRS پارٹی کے قائدین نے کویتا کی گرفتاری کی شدید مذمت کی. لوک سبھا انتخابات سے قبل پارٹی کو ذہنی طور پر کمزور کرنے سیاسی سازش کی جا رہی ہے. انتخابی شیڈول جاری ہونے سے پہلے کویتا کی گرفتاری بالکل غیر جمہوری ہے. قومی شاہراہوں اور ریاست کے اہم مقامات پر BRS قائدین نے احتجاجی مظاہرہ کیا. تلنگانہ BSP کے صدر پروین کمار نے BSP سے استعفیٰ دے دیا ہے. پروین کمار نے میڈیا کو بتایا کہ BRS اور BSP کے اتحاد کرنے پر مایاوتی کو دھمکی دی جا رہی ہے کہ BRS سے اتحاد واپس لے لیں. BRS پارٹی سے اتحاد کا فیصلہ واپس لے لیا گیا ہے. پروین کمار نے کہا کہ غیر یقینی صورتحال میں انہوں نے BSP کو چھوڑنے کا فیصلہ لیا ہے. انہوں نے کہا کہ کویتا کی گرفتاری بھی ایک سازش ہے. انہوں نے کہا کہ انہوں نے جن حالات میں یہ فیصلہ کیا ہے تلنگانہ کی عوام اس کو قبول کریں گے. ذرائع کے مطابق پروین کمار بہت جلد BRS میں شامل ہو جائیں گے. مجلس اتحاد المسلمین کی طرف سے مغل-پورہ میں دعوت افطار کا اہتمام کیا گیا. قائد مجلس اکبر الدین اویسی نے مہمان خصوصی کی حیثیت سے شرکت کی. رکن اسمبلی چار مینار میر ذوالفقار علی، حلقہ چار مینار مجلس کے انچارج محسن بلالہ کے علاوہ مجلسی کارپوریٹرز اور کارکنوں کے علاوہ مقامی عوام کی کثیر تعداد نے دعوت افطار میں شرکت کی. آصف نگر میں بہار کے ساکن نوشاد نامی نوجوان نے ان کی اہلیہ کو بھکاری سمجھ کر پولیس کی طرف سے تحویل میں لیے جانے کا انکشاف کیا ہے. میڈیا سے بات کرتے ہوئے نوشاد نے بتایا کہ ان کی اہلیہ خریداری کے لیے گئی تھیں، لیکن بھکاری سمجھ کر پولیس نے تحویل میں لے لیا اور عنبرپیٹ منتقل کیا. وہ فوری دارالسلام پہنچے. صدر مجلس بیرسٹر اویسی کی ہدایت پر ماجد حسین نے ایڈوکیٹ عزیز الرحمان کو عنبرپیٹ روانہ کیا، جہاں عزیز الرحمان نے نمائندگی کرتے ہوئے خاتون کو آزاد کروا لیا. نوشاد نے صدر مجلس بیرسٹر اویسی سے اظہار تشکر کیا ہے. ساؤتھ ایسٹ ٹاسک فورس نے کیمیکلز کے ذریعے آم پکانے کے ریکٹ کو بے نقاب کرتے ہوئے معظم جاہی مارکیٹ کے پھلوں کے 2 تاجرین کو گرفتار کر لیا ہے. پولیس نے بتایا کہ نیو لبرٹی فروٹ شاپ اور لکی فروٹ شاپ کے مالکان عرفان خان اور محمد حسین نے کیمیکل کا استعمال کرتے ہوئے آم پکا رہے تھے. پولیس کے مطابق کیمیکل کے استعمال کے ذریعے آم پکانا انسانی زندگی کے لیے مضر ہے. پولیس نے دونوں تاجرین کی دکانات پر دھاوے کیے اور 3 لاکھ روپے کے آم اور کیمیکل کو ضبط کر لیا. پولیس نے عوام کو بھی خبردار کیا ہے کہ آم کی خریداری کے دوران محتاط رہیں. ٹولی چوکی یوسف ٹیکری کے پاس گزشتہ رات بھیانک آگ لگنے کا واقعہ پیش آیا.
ذرائع کے مطابق یوسف ٹیکری میں واقع ایک آئل گودام میں جمعہ کی رات تقریباً 8:30 بجے اچانک آگ بھڑک اٹھی۔ آگ اس قدر زیادہ تھی کہ علاقے میں دھوئیں کے بادل چھا گئے۔ اطلاع ملتے ہی متعلقہ رکن اسمبلی کوثر محی الدین مقام واقعہ پہنچ گئے۔ فائر انجنز کو طلب کرتے ہوئے آگ پر قابو پایا گیا۔ معلوم ہوا ہے کہ 10 سے زائد فائر انجن آگ بجھانے کا کام انجام دیے اور حادثے میں کسی بھی طرح کے جانی نقصان کی اطلاع نہیں ملی، البتہ بڑے پیمانے پر مالی نقصان کا اندازہ لگایا جا رہا ہے۔ کریم نگر پولیس نے جمعے کی رات ملٹی پلیکس میں دھاوا کرتے ہوئے 6 کروڑ 66 لاکھ روپے ضبط کیے ہیں۔ اس ملٹی پلیکس کا تعلق BRS لیڈر بی ونود سے بتایا گیا ہے۔ پتہ چلا ہے کہ کمپلیکس کے اکاؤنٹ روم سے نقد رقم ضبط کی گئی۔ کریم نگر پولیس کے عہدیدار نے بتایا کہ محکمہ انکم ٹیکس کو بھی اس کی اطلاع دی گئی۔ اس قدر بھاری رقم کہاں سے آئی، اس کی تحقیقات کی جا رہی ہیں۔ مشیر آباد پولیس نے قتل کے الزام میں ایک شخص کو گرفتار کر لیا ہے۔ پولیس نے میڈیا کو بتایا کہ اس نے 42 سالہ کارپینٹر فیض احمد کو 16 مارچ کو گرفتار کیا ہے، جس نے 14 مارچ کی دوپہر کے اوقات میں محمد غوث کی ٹی شاپ میں داخل ہو کر اس کا چاقو سے حملہ کر کے بے دردی سے قتل کر دیا تھا۔ قتل کی وجہ ان دونوں میں آپسی مقاسمت بتائی جاتی ہے۔ محمد غوث نے فیض کے حملے سے بچنے کی کوشش کی، جس کی وجہ سے اس واقعے میں فیض بھی شدید زخمی ہو گیا۔ مشیر آباد پولیس ایک کیس درج کرتے ہوئے مصروف تحقیقات ہے۔ اور ناظرین، آخر میں ڈالتے ہیں سرخیوں پر ایک اور نظر۔ QMax بلڈرز اینڈ ڈیولپرز آپ کے لیے لائے ہیں 3 and 4 BHK لگژری ریزیڈینشیل فلیٹس پرائم لوکیشن پر ماڈرن ایمینٹیز کے ساتھ پلیٹینا ریزیڈینشیل کمرشیل، ڈالر ہلز الکاپور روڈ، موسا انکلیو، ایس اے کالونی ٹولی چوکی، MSN ڈائمنڈ ہلز کالونی ٹولی چوکی، ایزل ریزیڈینسی ایس اے کالونی ٹولی چوکی، سرین ہائٹس گولڈن سینڈ کالونی ٹولی چوکی، دارالامن ہیپی ہومز کالونی الکاپور، دارالخیر سوریہ نگر کالونی ٹولی چوکی، ڈیلائٹ سوٹ بسائڈ سنا انکلیو ٹولی چوکی، اکبر انکلیو گولڈن سینڈ کالونی ٹولی چوکی۔ ان کمپرومائزڈ کوالٹی کنسٹرکشنز، آن ٹائم ڈیلیوری ہماری پہچان ہے۔ 35% ڈاؤن پیمنٹ بقایا 12 مہینے کی آسان اقساط پہ۔ QMax بلڈرز اینڈ ڈیولپرز ٹولی چوکی حیدرآباد۔ جوہری crafted just for you، معیار اور اعتماد کی روایت، زیورات ایسے کہ آپ کا دل جیت لیں۔ جوہری کے دلکش ڈیزائن آپ کو دوسروں سے منفرد بنائیں۔ ہم ہر قسم کی ڈیزائن کی جویلری آرڈرز پر بھی بناتے ہیں، کوئی یوں ہی نہیں بنتا۔ جوہری دنیا بھر کے 15,000 سے زیادہ کے ڈیزائنز موجود ہیں۔ اتنے خوبصورت ڈیزائنز کی جویلری کہیں اور نہ ملے۔ ہر 916 ہال مارک جویلری پر نو میکنگ چارجز، لو ویسٹیج کے ساتھ۔ جوہری اپوزٹ سکسیس اسکول، 7 ٹامس روڈ، ٹولی چوکی، حیدرآباد۔ عزیز کنسٹرکشن معاون گروپ پیش کرتے ہیں 3 اور 4 BHK کے اعلیٰ رہائش فلیٹس حیدرآباد کے پرائم لوکیشنز پر واقع، جیسے معاون 1 بنجارہ ہلز روڈ نمبر 12، معاون گارڈن ٹاور سالار جنگ کالونی ٹولی چوکی، معاون ہائٹس ملے پلی، معاون زمزم لبرٹی ٹولی چوکی شیخ پیٹ مین روڈ، معاون ڈیزائر مراد نگر مہدی پٹنم، معاون فیمس ریسیڈنسی 7 ٹامس روڈ ٹولی چوکی، معاون پرل اور معاون ایونیو سوریہ نگر کالونی ٹولی چوکی، معاون مہاراجہ ریسیڈنسی فتح دروازہ، معاون آشیانہ ملے پلی، معاون کلاسک ماسب ٹینک۔ بہترین فیسلٹیز، اعلیٰ کنسٹرکشن اور مکمل تحفظ کی ضامن ہے۔ عزیز کنسٹرکشن معاون گروپ بسائٹ رتندیپ سپر مارکیٹ شیخ پیٹ روڈ ٹولی چوکی حیدرآباد۔ لوک سبھا انتخابات کا شیڈول جاری، تلنگانہ میں 13 مئی کو رائے دہی، 4 جون کو نتائج۔ ضابطۂ اخلاق نافذ، سوشل میڈیا پر رہے گی گہری نظر۔ پارلیمنٹ انتخابات میں حکومت کی 100 دن کی کارکردگی کا ریفرنڈم، حکومت گرانے کی سوچ سے پہلے ہی BRS خالی ہو جائے گی، ریونت ریڈی کی پریس کانفرنس۔ شہریت ترمیمی قانون پر حکم التوا کے لیے صدر مجلس سپریم کورٹ سے رجوع، قانون دستور کے خلاف، بیرسٹر اویسی کی پریس کانفرنس۔ لوک سبھا انتخابات کے لیے مجلس تیار۔ دہلی شراب اسکیم معاملے میں کویتا کو 7 دن کی ED تحویل، BRS پارٹی کا ریاست گیر احتجاج۔
اور کیمیکل کے استعمال کے ذریعے آم پکانے والے معظم جاہی مارکیٹ کے 2 تاجرین گرفتار، 3 لاکھ روپے کے آم ضبط۔ اور ناظرین، اسی کے ساتھ خبرنامے کا سلسلہ ہی اختتام کو پہنچتا ہے۔ مجھے محمد حسام الدین متین کو پوری ٹیم کے ساتھ دیں اجازت۔ خدا حافظ۔